बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत बीबी फ़ातिमा की पैदाइश का वाक़या। सीरत हलबिया में रिवायत है कि जब मुल्क का कामयाब तजारती सफ़र करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का वापस लौटे तो हज़रत खदीजा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भिजवा दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले इस पैगाम का जिक्र अपने महबूब चचा हज़रत अबू तालिब से किया और उसके बाद बाकी चचाओं को बताया। सब ने इसी बात पर इत्तफाक किया कि इस शादी के पैगाम को कबूल कर लेना चाहिए। फिर वो मुबारक दिन भी आ गया कि जब अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी की तकरीब हज़रत खदीजा के घर हुई। वहाँ हज़रत खदीजा के रिश्तेदार उमरू बिन असद और वर्का बिन नौफल वगैरह मौजूद थे। हजूर के चचा हज़रत अबू तालिब ने निकाह का खुतबा पढ़ा और हज़रत खदीजा की तरफ से वर्का बिन नौफल ने जवाबी कलमात कहे। बेशक हज़रत खदीजा मक्का की बहुत बाअसर ख़वातीन में शामिल थीं, लेकिन इनका निकाह के बाद जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीगे हक का पैगाम देना शुरू किया तो मक्का की ख़वातीन ने हज़रत खदीजा का भी बायकाट कर दिया और सारी औरतें यूं ताते देने लगीं। खदीजा ने एक तंगदस्त और यतीम जवान से शादी करके अपनी शख्सियत गिरा दी है। इसलिए इस शादी के वाक़े के बाद मक्का की सरदार और अमीर औरतों ने हज़रत खदीजा की तरफ आना कम कर दिया। शब मेराज की रात जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत से गुजरे तो हज़रत जिब्राईल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दरख्त तूबा का मेवा पेश किया। जब पैगंबर ज़मीन पर वापस आए तो इसी मेवे से हज़रत फ़ातिमा की विलादत का अमल शुरू हुआ। अगरचे मेराज मक्का के आखिरी अयाम में हुई, लेकिन मुफस्सिरीन ने लिखा है कि मेराज भी नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई दफ़ा हुई। जैसा कि बहुत सी अहादीस में मिलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी लाडली हज़रत फ़ातिमा को बहुत बोसे दिया करते थे। एक दिन आपकी जोजा ने सवाल किया कि आप फ़ातिमा को इतना चूमते क्यों हैं? तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं जब भी फ़ातिमा को बोसा देता हूँ तो मुझे इसी में से जन्नत की खुशबू महसूस होती है। इस हदीस को इमाम बुखारी, इमाम सयूती और इमाम तिब्री के साथ साथ तकरीबन तमाम हदीसे कुतब में बयान किया गया है। अजीम मौलूद ने पाक बहिश्ती मेवों पर मुश्तमिल ग़ज़ा के ज़ेरे असर नबी आखिरुज़्ज़मान जैसे वालिद और हज़रत खदीजा जैसी परहेज़गार वालिदा से 20 जमादी उलसानी को दुनिया में कदम रखा। चुनाचे पैदाइश का वाक़या इमाम तिबरी ने ज़खाइरुल-उक़बा में कुछ इस तरह नकल किया है कि जब से नबी मुकर्रम से हज़रत खदीजा ने निकाह फरमाया तो मक्का की तमाम औरतें आपके खिलाफ हो गईं और किसी भी मौका पर आपका साथ ना देती थी। जब हज़रत फ़ातिमा की पैदाइश का वक्त शुरू हुआ और वज़ा अमल का वक्त करीब आया तो कुरैश की ख़वातीन को पैगाम भेजा गया कि वो इस तकलीफ़ दे अमल में मदद के लिए हज़रत खदीजा के पास तशरीफ़ लाएं। अब यही वो मौका था कि मक्का की औरतें कहने लगीं, तुमने हमारी बात नहीं मानी और एक गरीब यतीम से अक़द किया। अब इससे कहो कि तुम्हारे लिए दाई का बंदोबस्त करे, हम तो हरगिज़ मदद को ना आएंगी। हज़रत खदीजा ने जब ये सुना तो बहुत गमगीन हुई। मक्का में फ़ौरन खबर फैल गई तो मक्का के मुशरिकों ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का घेराव कर लिया कि आज किसी को भी हज़रत खदीजा के पास अंदर नहीं जाने दिया जाए। खैर वज़ा हमल का सख्त वक्त का आगाज़ होता है और हज़रत खदीजा अकेली हैं, कोई मुआवन ना है। आपके दिल की धड़कनें तेज़ तर हो गईं और लोगों की सर्द महरी आपके लिए मौजब तकलीफ़ थी। अचानक आपकी रूह के उफ़क़ में एक रोशनी पैदा हुई। आंखें खोली तो 4 ख़वातीन को अपने नज़दीक पाया। बहुत परेशान हुई। इनमें से एक खातून कहने लगी कि परेशान ना हो, हमें आपकी मदद के लिए भेजा गया है। ये ख़वातीन हज़रत फ़ातिमा की विलादत तक हज़रत खदीजा के साथ रहीं। हज़रत फ़ातिमा की पैदाइश के बाद जब इस वाक़े का जिक्र
حضرت خدیجہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو نبی مکرم نے فرمایا کہ وہ عورتیں فرعون کی بیوی آسیہ، مریم بنت عمران، سارہ، موسیٰ بن عمران کی بیٹی کلثوم تھیں۔ جب حضرت فاطمہ کی ولادت ہوئی تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے 10 جنتی حوریں بی بی فاطمہ کے پاس آب کوثر کا پانی اور جنت سے عمدہ لباس لے کر حاضر ہوئیں۔ ان حوروں نے بی بی فاطمہ کو آب کوثر کے پانی سے غسل دے کر جنت کے لباس میں لپیٹ دیا تھا۔ اس وقت اچانک آسمان پر ایسا نور روشن ہوا کہ فرشتوں نے کبھی بھی نہیں دیکھا تھا۔ ان 4 عورتوں نے حضرت بی بی فاطمہ کو حضرت خدیجہ کی گود میں دیتے ہوئے یہ الفاظ بولے کہ یہ تمہاری بیٹی طاہرہ ہے، خدا ان کی نسل سے حضور اکرم کی نسل بڑھائے گا۔ روایت میں آتا ہے کہ ام ایمن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر آپ کو مبارکباد دینے کے لیے آ رہی تھیں کہ راستے میں ان کو سلیمہ نامی ایک عورت ملی۔ اس نے پوچھا کہ ام ایمن تم اتنی جلدی میں کہاں جا رہی ہو؟ ام ایمن نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بیٹی سے نوازا ہے، میں ان کو مبارکباد دینے جا رہی ہوں۔ سلیمہ ام ایمن کو کہنے لگی کہ محمد کے گھر بیٹی ہوئی ہے، بیٹا تو نہیں ہوا جو تم مبارکباد دینے چل نکلی ہو؟ یہ سوچو کہ ان پر کیا گزر رہی ہوگی، کیونکہ اس وقت مشرکین لڑکیوں کو پیدا ہوتے ہی دفن کر دیتے تھے۔ حضرت ام ایمن فرمانے لگیں سلیمہ یہ بیٹی اللہ کے رسول محمد کے گھر پیدا ہوئی ہے، کسی کافر سردار کے گھر نہیں۔ مجھے یقین ہے کہ دین اسلام میں بیٹیوں سے وہ سلوک نہیں ہوگا، ہمارے آباء و اجداد کرتے چلے آ رہے ہیں۔ ام ایمن کی باتیں سن کر سلیمہ کا چہرہ زرد پڑ گیا، کیونکہ سلیمہ کے گھر بھی 3 بیٹیوں کا جنم ہوا تھا، لیکن سلیمہ کے خاوند نے تینوں بیٹیوں کو ہی زندہ دفن کر دیا تھا۔ یہ سلیمہ کے گھر میں ہی نہیں ہوا تھا بلکہ یہ عرب کے مشرکین میں رواج عام تھا کہ جب ان کے گھر کوئی بیٹی پیدا ہوتی تو اس کو مار کر یا پھر زندہ زمین میں گڑھا کھود کر دفن کیا جاتا تھا۔ عرب کے چند قبیلے تھے جو اپنی بیٹیوں کو پیدا ہوتے ہوئے دفن نہیں کیا کرتے تھے بلکہ ان کی پرورش لڑکوں کی ہی طرح کرتے تھے، لیکن زیادہ تر قبائل لڑکی کو پیدا ہوتے ہی دفن کر دیتے تھے۔ سلیمہ بھی ام ایمن سے باتیں کرتے ہوئے ان کے ساتھ ہی حضور اکرم کے گھر چلی گئی۔ سلیمہ نے سوچا کہ میں بھی دیکھتی ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹی کی ولادت پر رد عمل کیا ہے۔ جب یہ دونوں خواتین حضور اکرم کے گھر پہنچی تو کیا دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کو گود میں اٹھائے پیار کر رہے ہیں، اس کے چہرے مبارک سے بوسے لے رہے ہیں۔ جو بھی بیٹی کی مبارک دینے کے لیے آتا تھا ان کو خوشی خوشی خیر مبارک کہہ کر روانہ کر رہے ہیں۔ سلیمہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں بیٹھ کر رونے لگی۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا دین سچا ہے، آپ سچے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خدا سچا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ سچا ہے۔